नमस्कार, आदाब, जय भीम। एक छोटा से शेर मैंने लिखा है। आजकल रियासत की गहमा गहमी है, आजकल रियासत की गहमा गहमी है, कैसे वादे और कितनी बेरहमी है, कैसे वादे और कितनी बेरहमी है। वो रियासत जल्द वापस करेंगे, शायद एनसी की गलतफहमी है। आजकल रियासती दर्जे को जम्मू कश्मीर में बहाल करने के मुतल्लिक बहुत शोरगुल हो रहा है और ख़ासकर एनसी की हुकूमत जिसकी तर्जमानी उमर अब्दुल्ला साहब कर रहे हैं, इनका जो मुजवज़ा धरना है जंतर मंतर दिल्ली में जो 20 जुलाई को होने वाला है, सारे सोशल मीडिया और अखबारात पर ये एक सुर्खी बनी हुई है। खैर, इसके मुतल्लिक हम सभी जम्मू कश्मीर रियासत की अवाम जो कि रियासती दर्जा छीन लेने के बाद और जम्मू कश्मीर एक रियासत ना होने की वजह से बहुत मुसीबतों में जूझ रहे हैं। हम मौजूदा गवर्नमेंट को इस मजवज़ा प्रोग्राम के लिए जंतर मंतर में रियासत की बहाली के तय धरना देने के लिए मुबारकबाद पेश करते हैं और यही उम्मीद करते हैं कि आखिर जितना जल्द हो मरकज़ ये रियासत का दर्जा जम्मू कश्मीर को वापस करे। थोड़ा सा हम पस मंज़र को देखें तो थोड़ा सा एक बहुत सारे खदशात पैदा होते हैं। पहले तो ये कि आज से 5 साल कबल उमर अब्दुल्ला साहब ने एक बयान दिया था कि while it remains a union territory, I will not fight elections in Jammu and Kashmir, कि जब तक जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी रहेगी मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। खैर, वो बात भी दब गई और आखिरकार उन्होंने 2024 में इलेक्शन लड़े। लोगों ने बहुत भारी मैंडेट नेशनल कॉन्फ्रेंस को दिया। अक्टूबर में इनकी ताजपोशी हुई, अक्टूबर 2024 में, और अब 2 साल होने को हैं। इनके 42 MLA हैं और दूसरी कुछ जमातों की इनको सपोर्ट भी है। लेकिन जो वादे प्राइम मिनिस्टर साहब ने और होम मिनिस्टर साहब ने किए थे कि हम एक सिलसिलावार तरीके से रियासत की बहाली जम्मू कश्मीर में करेंगे, पहले हदबंदी का जो अमल है वो पूरा होने दो, डिलिमिटेशन, उसके बाद हम इलेक्शन कराएंगे और उसके बाद हम रियासत का दर्जा भी जम्मू कश्मीर को देंगे। उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की भी एक जजमेंट आई कि जितना जल्दी हो सके मज़ीद टाइम ज़्यादा किए बिना जम्मू कश्मीर को रियासती दर्जा बहाल किया जाए। लेकिन खैर, ये सब कुछ बातें खोखली ही निकली और वक्त गुज़रता गया। 2 साल मुकम्मल होने को हैं और ये रियासती दर्जा नहीं मिला है जम्मू कश्मीर को। इसके बावजूद कि 13 जनवरी 2025 को जब इंडिया के प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी सोनमर्ग में टनल का इफ्तिताह करने के लिए आए थे, तो वहाँ पर कश्मीर वादी की बिलखसूस वहाँ पर आवाम भी मौजूद थी। बाकी जितने भी सरकार के बड़े बड़े अहदेदारान, LG साहब, चीफ मिनिस्टर साहब,
منسٹر صاحبان وغیرہ وغیرہ. تو اس وقت عمر عبداللہ صاحب نے اپنی تعریف میں، اپنی تقریر میں جناب نریندر مودی صاحب کی بہت تعریف کی تھی، اور انہوں نے یہاں تک کہہ دیا تھا کہ آج تو قدرت بھی یہاں پر مہربان ہے کہ نریندر مودی صاحب کے آنے سے بالکل آسمان صاف ہے، اور اتنی ٹھنڈ کے باوجود آسمان میں بادل کا کوئی تنکا تک نہیں ہے، مطلب نریندر مودی کے وہاں آنے سے. تو خیر اس کے بعد بھی وہ تعریفوں کے پل چھوٹے موٹے باندھتے ہی رہے، اور خیر ایک عوام میں ایک مثبت امید آتی رہی کہ شاید اب ریاست کا درجہ جموں کشمیر کو مل جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا. خیر اب یہ 20 تاریخ کو، آج 15 جولائی ہے اور 3-4 دن باقی رہ گئے ہیں، اور 20 جولائی کو یہ لوگ دلی جنتر منتر میں دھرنا دینے کے لیے جا رہے ہیں. ہماری مبارکباد ان کے ساتھ ہے. سب عوام یہی چاہتے ہیں کہ ان کو کامیابی ہو. لیکن ایک بات یہاں میں کہنا ضرور چاہوں گا کہ اگر یہ دھرنا صرف ایک دن کا ہوگا 20 جولائی کو، تو ایسا نہیں سمجھا جا سکتا کہ ان کو ایک دم ریاست کا درجہ واپس مل جائے گا. لیکن اگر یہ اپنا دھرنا شری سونم وانگچوک صاحب، ایک بہت بڑے جو سائنٹسٹ ہیں، ایرسٹوائل جموں کشمیر کے لداخ کے رہنے والے ہیں، اگر اس طرز پر ان کا دھرنا جاتا ہے تو ضرور وہ مجبور ہو کر ان کو ریاست کا درجہ جموں کشمیر کو دینا پڑے گا. لیکن اگر یہ ایک دن کا دھرنا ہے، اور جس میں لوگوں کو یہ بھی خدشات ہیں کہ کہیں جموں کشمیر کی حکومت کوئی نیشنل یا انٹرنیشنل لیول کی میڈیا کی ہائپ تو نہیں لینا چاہتی ہے، تو یہ کوئی پولیٹیکل سٹنٹ تو نہیں ہے. لیکن خیر یہ ایک بہت بڑی پرائم ضرورت ہے، کیونکہ ریاست کا درجہ جب بحال ہو جائے گا تو بہت سے مسئلے اور مسائل حل ہو سکتے ہیں، جس میں سب سے بڑا مسئلہ جموں کشمیر میں پڑھے لکھے نوجوانوں کی بے روزگاری کا ہے. اس کے علاوہ ایک بہت بڑی لمبی فہرست ہے مسئلے اور مسائل کی جموں کشمیر میں، وہ تو الگ بات ہے. لیکن یہ صرف ایک پولیٹیکل سٹنٹ نہ ہو، یا پھر میڈیا پر یا اخباروں میں یا نیشنل انٹرنیشنل لیول پر کوئی پبلسٹی یا ہائپ لینے کی بات نہ ہو. تو ہماری ایک اپیل رہے گی گورنمنٹ سے کہ ٹھیک ہے، ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں آپ کو کہ آپ دھرنا دیجئے، لیکن یہ دھرنا ایک دن کا نہیں ہو. یہ دھرنا تب تک وہاں پر موجود رہنا چاہیے جنتر منتر میں، جب تک مرکزی سرکار مجبور نہیں ہو جاتی ہے ریاست کا درجہ جموں کشمیر کو دینے کے لیے. آپ کا بہت بہت شکریہ. جے ہند.